Hi, it is Mohsin Jameel and you are watching my channel English with Mohsin. Today we will start lesson number 2. We will translate it to Urdu from English. Let's start. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। 9th क्लास के टीचर्स, तलबा तालबात और वो पेरेंट्स जो अपने बच्चों को 9th क्लास की इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, उनको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज हम 9th क्लास की इंग्लिश की बुक का जो है यूनिट 2 स्टार्ट करेंगे। यूनिट का टाइटल है पैट्रियोटिज्म। पैट्रियोटिज्म का मतलब है हुब्बुल वतनी, अपने वतन से मोहब्बत। तो इसकी ट्रांसलेशन स्टार्ट करते हैं पैराग्राफ 1 से। तो पैट्रियोटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। पैट्रियोटिज्म का मतलब जैसे मैंने बताया हुब्बुल वतनी है, मदरलैंड का मतलब है वतन, डिवोशन का मतलब है जानिसारी। हुब्बुल वतनी का मतलब है वतन के लिए मोहब्बत या अपने मुल्क के लिए जानिसारी। A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises. पैट्रियट का मतलब है मुहिब वतन, सेक्रीफाइस का मतलब है कुर्बानी। एक मुहिब वतन शख्स अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और ज़रूरत पड़ने पर इसी के लिए जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है। The word patriot comes from the Latin word patriota, which means countryman. Countryman का मतलब होता है हमवतन, लैटिन का मतलब है लातीनी। लफ्ज़ पैट्रियट लातीनी ज़बान के लफ्ज़ पैट्रियोटा से लिया गया है, जिसके मानी है हमवतन। इट इज़ कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी। कंसिडर्ड का मतलब है ख्याल करना, समझना। कमेंडेबल काबिल तारीफ, काबिल सताइश। इसे एक काबिल सताइश खूबी समझा जाता है। पैराग्राफ नंबर 2 स्टार्ट हो रहा है। पैट्रियोटिज्म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ एंड करेज to safeguard the interest of the country and nation. स्ट्रेंथ का मतलब है ताकत, करेज का मतलब है हिम्मत, सेफगार्ड का मतलब है हिफाजत करना, इंटरेस्ट का मतलब है दिलचस्पी या मफाद। हुब्बुल वतनी के जज्बे से लोगों को मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत करने के लिए ताकत और हौसला मिलता है। फॉर अ पैट्रियट द सोवरेनिटी जी साइलेंट रहेगा, वो नहीं बोला जाएगा। फॉर अ पैट्रियट द सोवरेनिटी, इंटेग्रिटी एंड ऑनर ऑफ द कंट्री आर सुप्रीम वैल्यूज ऑन विच नो कॉम्प्रोमाइज कैन बी मेड। सोवरेनिटी का मतलब है खुद मुख्तारी, इंटेग्रिटी का मतलब है सालमियत, ऑनर का मतलब है इज्जत, वैल्यूज का मतलब है इकदार, कंप्रोमाइज समझौता करना, सुप्रीम आला तरीन। एक मुहिब्बे वतन शख्स के लिए मुल्क की खुद मुख्तारी, सालमियत और इज्जत ऐसी आला इक़दार हैं जिन पर समझौता नहीं किया जा सकता। पैट्रियट रेंडर सेक्रीफाइस फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज। रेंडर का मतलब होता है पेश करना, सेक्रीफाइस का मतलब है कुर्बानी, प्रिजर्वेशन का मतलब है निगहबानी, तहफ़्फ़ुज़ और प्रोटेक्शन का मतलब है हिफाजत। मुहिब्बे वतन लोग इन इक़दार की निगहबानी और हिफाजत के लिए जान कुर्बान कर देते हैं और इस पर कोई समझौता नहीं करते। पैराग्राफ नंबर 3 है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह वाज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पैट्रियट। बिल्डर का मतलब होता है मेमार बनाने वाला, ग्रेट का मतलब होता है अजीम, बहुत आला। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह एक कौम के मेमार और अजीम मुहिब्बे वतन थे। He wanted to protect the values, culture and tradition of the Muslims of the subcontinent. कल्चर का मतलब है सकाफत, ट्रेडिशन का मतलब है रिवायात, सब कॉन्टिनेंट का मतलब है बर्रे सगीर। आप रहमतुल्लाह अलैह बर्रे सगीर के मुसलमानों की रिवायात, सकाफत और इक़दार की हिफाजत करना चाहते थे। He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. सेंस का मतलब है एहसास, आइडेंटिटी का मतलब है शनाख्त, सिक्योर का मतलब है महफूज बनाना, सेपरेट का मतलब है अलहदा, जुदा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल करके इनको अपने मुनफरिद तशख्खुस का एहसास दिया। He said, we must develop a sense of patriotism
which galvanizes us all into one united and strong nation. galvanizes کا مطلب ہے تحریک دینا، متحرک کرنا، یونائٹڈ کا مطلب ہے متحد۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہمیں حب الوطنی کا احساس پیدا کرنا چاہیے جو ہمیں ایک متحد اور مضبوط قوم بناتا ہے۔ The spirit of patriotism makes us stay alert in case of foreign invasion. alert کا مطلب ہے چوکنا، فورن کا مطلب ہے بیرونی غیر ملکی، انویژن کا مطلب ہے حملہ۔ حب الوطنی کا جذبہ کسی بیرونی حملے سے نمٹنے کے لیے ہمیں تیار رکھتا ہے۔ In the history of Pakistan, there are many instances when people laid down their lives for the defense of the country. انسٹنٹ کا مطلب ہے مثالیں، واقعات، ڈیفنس کا مطلب ہے دفاع کرنا۔ پاکستان کی تاریخ میں بہت سے واقعات ایسے ہیں جب لوگوں نے ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی۔ In the wars of 1965, 1971 and the Kargil War, many brave soldiers gave their lives in the attempt to protect the homeland. Soldiers کہتے ہیں سپاہیوں کو، attempt کہتے ہیں کوشش کو۔ اپنے وطن کے دفاع کی کوشش کرتے ہوئے بہت سارے بہادر فوجیوں نے 1965، 1965، 1971 اور کارگل کی جنگوں میں اپنی جانیں قربان کر دی۔ نائک سیف علی جنجوا awarded ہلال کشمیر and equivalent to نشان حیدر۔ کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. embrace کا مطلب ہوتا ہے نوش کرنا، قبول کرنا۔ martyrdom کا مطلب ہے جامع شہادت۔ bravely کا مطلب ہے بہادری سے۔ نائک سیف علی جنجوا کو ہلال کشمیر سے نوازا گیا جو کہ نشان حیدر کے برابر ہے۔ کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان، ان سب نے اپنے وطن کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا۔ All of them were awarded نشان حیدر، the highest military award given to great patriots who lay down their lives for the country. award کا مطلب ہے تمغہ، نشان حیدر، lay down کا مطلب ہے قربان کرنا، ملٹری فوجی۔ ان تمام شہداء کو نشان حیدر سے نوازا گیا جو کہ اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے اور ایسے محب وطن لوگوں کو دیا جاتا ہے جو اپنے وطن کے لیے لڑتے ہوئے اپنی جان قربان کر دیتے ہیں۔ Patriotism, therefore, is not just a feeling, it is a life spirit that continuously inspires and guides a nation. Just کا مطلب ہوتا ہے صرف محض، لائف کا مطلب ہے زندہ، کنٹینیوسلی کا مطلب ہے مسلسل، انسپائر کا مطلب ہے متاثر کرنا۔ اس لیے حب الوطنی محض ایک احساس ہی نہیں بلکہ ایک زندہ جذبہ ہے جو ایک قوم کو مسلسل تحریک اور رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ In the words of S.W. Scott, a man devoid of patriotic spirit is like the one who breathes there, the man with soul so dead, who never to himself had said, this is my own, my native land. ڈیوائڈ کا مطلب ہوتا ہے خالی ہونا، عاری ہونا، محروم ہونا، اسپرٹ جذبہ، بریتھ سانس لینا، سول روح، اینڈ نیٹو کا مطلب ہے آبائی۔ ایس ڈبلیو اسکاٹ کے الفاظ میں حب الوطنی کی جذبے سے عاری شخص ایک ایسے شخص کی طرح ہوتا ہے جو وہاں پہ ایک ایسا آدمی سانس لے رہا ہے جس کی روح مردہ ہے، جس نے کبھی اپنے آپ سے یہ نہیں کہا کہ یہ میرا اپنا آبائی وطن ہے۔ تو یہ تھا سیکنڈ لیکچر۔ اس کے اندر اگر مطلب آپ کو دوبارہ سے کوئی کمی کوتاہی پیش آئے نظر آئے یا آپ کو مزید کوئی سپورٹ ہم سے چاہیے ہو تو آپ جو ہیں ہمیں کمنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کنٹینٹ انفارمیٹیو لگا ہے، آپ کو لگا ہے یہ ٹھیک ہے، تو اپنے جو ہیں کلاس میٹس، اپنے ٹیچرز ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو۔